वेलकम बैक। बल्दियाती खबरों का करेंगे बाकायदा आगाज और आगाज में आपको सबसे पहले बताएं कि मॉनसून के सीजन से निपटने के लिए बल्दिया उज़्मा कराची ने तमाम तर इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं। शहर भर में केएमसी और डीएमसीज के ज़ेर इंतजाम बरसाती नालों की सफाई शुरू कर दी गई है, जबकि भारी मशीनरी की मदद से बरसाती नालों से कचरा निकालने का काम भी जारी है। बरसाती नालों के चौकिंग पॉइंट्स भी खत्म कर दिए गए, जबकि बरसाती नाले चौक होने से बचाने के लिए पॉलीथिन बैग पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है। कराची में मॉनसून सीजन से निपटने के लिए बल्दिया उज़्मा कराची ने तैयारियां मुकम्मल कर ली। शहर भर में केएमसी और डीएमसीज के ज़ेर इंतजाम बरसाती नालों की सफाई, भारी मशीनरी की मदद से बरसाती नालों से कचरा निकालने का काम जारी है। आपको बताएं कि बरसाती नालों के चौकिंग पॉइंट्स भी खत्म कर दिए गए हैं, जबकि बरसाती नाले चौक होने से बचाने के लिए पॉलीथिन बैग पर भी मुकम्मल तौर पर शहर भर में पाबंदी आयद कर दी गई है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे अहमद इसाक से। जी अहमद इसाक, बताएगा कि इकदाम तो शुरू कर दिए गए हैं, क्या स्ट्रेटजी बनाई गई है? जी उसामा, बिल्कुल हर बार की तरह इस साल भी मॉनसून का नया स्पेल शहर कराची में दाखिल होने को है। महकमा मौसमियात के मुताबिक 15 जून के बाद से शहर कराची में एक ताकतवर मॉनसून का स्पेल शहर के अंदर दाखिल होगा, जो कि पिछले साल की निस्बत इस बार और भी ज्यादा बारिश बरसाएगा। जिसके पेश नजर हम देखते हैं कि जो कि केएमसी है या डीएमसी, इनकी जानिब से तमाम तर तैयारियां अपनी मुकम्मल कर ली गई हैं। अगर बात कर ली जाए कि किस तरीके से बारिशों के दौरान निपटा जाएगा, तो जो कि बरसाती नाले थे, ख्वाह वो जिला बस्ती का गुज्जर नाला हो या कोरंगी का बड़ा नाला हो या फिर मलीर का नाला हो या फिर अंदरूनी लिंक करते नाले हो, तो हम तमाम नालों की सूरत हाल ये देखते हैं कि तमाम हेवी मशीनरी के जरिए वहां पर जो कि कचरे का गप भरा पड़ा था उसकी सफाई का सिलसिला जारी है। उसी तरीके से जो कि चोकिंग पॉइंट्स हुआ करते थे बारिशों के दौरान, जिसकी वजह से तमाम बरसाती पानी और सीवरेज का पानी सड़कों पर आ जाता था ओवरफ्लो होकर, वो तमाम चोकिंग पॉइंट्स भी जो है अब इंतजामिया की जानिब से, केएमसी की और डीएमसी की जानिब से खत्म कर दिए गए हैं। उसी तरीके से मॉनसून स्पेल से निपटने के लिए कि पिछले साल जिस तरीके से हमने देखा कि कराची डूबता रहा, कराची वालों को घर मंजिल मकसूद तक पहुंचने में खासा दुश्वारी का सामना रहा, तो उन सब के पेश नजर हुकूमत सिंध की जानिब से शहर भर में बल्कि सूबे भर में जो कि पॉलीथिन की जो कि शापर होता है, ये बैग होती है, उस पर भी मुकम्मल तौर पर पाबंदी आई थी, ताकि मॉनसून के दौरान ये बारिश ये जो स्पेल दाखिल रहेगा शहर कराची में, तो ये पॉलीथिन की बैग्स पाइपलाइंस के अंदर ना फंसे और आवाम को बारिशों के दरमियान ज्यादा जो है दुश्वारी का सामना ना करना पड़े। तो हम देखते हैं कि केएमसी ने और डीएमसीज ने अपनी कमर कस रखी है और तमाम तर तैयारियां हम देख रहे हैं कि आखिरी मराहिल में दाखिल है। जो कि बरसाती नाले हैं उनकी सफाई सुथराई का काम भी हम देखते हैं कि तेजी से जारी है। आवाम का सिर्फ यही मुतालबा है कि बारिशों के दौरान जिस तरीके से पिछले साल आवाम की जान को जो है बनाई थी, बारिशों के दौरान सड़कों पर कई फुट पानी खड़ा हो चुका था, लोगों को मंजिल मकसूद तक पहुंचने में खासा दुश्वारी का सामना था, तो आवाम का सिर्फ एक यही मुतालबा है कि बारिशों के दरमियान आवाम को रिलीफ फराहम किया जाए, नालों की सफाई सुथराई की जाए, ताकि सड़कों पर खड़ा होने वाला पानी बरसाती लाइन्स के जरिए मरकजी नालों के अंदर जाए और अब्र रहमत कराची वालों के लिए जहमत ना बनने पाए। जी अच्छा अहमद, ये भी जानना चाहेंगे कि पॉलीथिन बैग्स पर जो है वो मुकम्मल तौर पर शहर भर में पाबंदी आयद कर दी गई है, तो ये बताइएगा कि नालों की सफाई को मतलब किस हद तक मुकम्मल कर लिया गया है, अब तक क्या क्या पेशगी इकदाम किए गए हैं? जी उसामा, बिल्कुल सबसे बड़ा जो कि शहर कराची में नाला है वो गुज्जर नाला है, जो कि जिला बस्ती से जो है जिसका आगाज रहता है और जो जिला शर्की से भी टच होता है, उसके बाद जिला गरबी तक पहुंचता है। उसी के साथ साथ फिर कोरंगी का बड़ा नाला है, फिर मलीर में बड़े नाले लिंक करते नाले हैं। तो तमाम नालों की हम सफाई सुथराई इस नौयत से देखते हैं कि बड़ी बड़ी मशीनरी जिसको कहते हैं एक्सीलेटर मशीनरी, उसके जरिए से जो है जो कि नालों के अंदर हमने देखा था एक चांदी की परत की तरह कचरा जो है जम कर रह गया था, तो उसके जरिए से जो है तमाम कचरे को निकाला जा रहा है, बल्कि उसको सुखाने के बाद उसको जो है डंप भी किया जा रहा है डंपिंग पॉइंट की जानिब से। उसी के साथ साथ हम ये देखते हैं कि जो कि पॉलीथीन की बैग से उसके ऊपर जो कि पाबंदी आई है, तो उसके बाद भी हम देखते हैं कि कराची की सड़कों पर कचरा जो है जो का तो है, लेकिन कोशिश हुकूमत सिंध की अब यही है कि जिस तरीके से पॉलीथीन बैग्स पर पाबंदी आई है और जो कोई इसकी खिलाफवर्जी करता पाया जा रहा है, तो यकीनी तौर पर उसके ऊपर जुर्माने भी आयद हो रहे हैं। इसी स्ट्रेटेजी को अगर हुकूमत सिंध ने अपनाया रखा तो यकीनी तौर पर अनकरीब कराची को कचरे से पाक करने में हुकूमत सिंध मुकम्मल तौर पर
کامیاب ہو جائے گی، چونکہ پولیتھین ایک ایسا شوپر ہوتا ہے جو ایک دفعہ جب وجود میں آ جائے تو اس کا ختم ہونا جو ہے دنیا سے جانا جو ہے خاصا مشکل ہو جاتا ہے، جس کو پیش نظر حکومت سندھ کی جانب سے اس پر پابندی عائد کی ہے۔ مونسون کا اسپیل بھی شہر کراچی میں غریب ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 25 جون کے بعد سے شہر کراچی کے اندر مونسون کا طاقتور اسپیل بھی داخل ہو جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت سندھ کی جو کہ کارکردگی ہے، خواہ وہ کے MC کی ہو یا ضلع انتظامیہ کی ہو، کہ عوام کو زیادہ دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے یا نہیں، چونکہ پچھلے سال ہم نے دیکھا تھا ماضی میں جب مونسون کا اسپیل شہر کراچی میں داخل رہا تو ابر رحمت جم کر برسا تھا اور عوام کے لیے وہ زحمت میں تبدیل ہو گیا، تو لوگوں کے گھروں کے اندر پانی بھر آیا تھا، سڑکیں جو ہے تالاب میں تبدیل تھی۔ تو اس نوعیت کی جو ہے بارش اس بار اگر ہوتی ہے تو یقینی طور پر حکومت سندھ کو جو ہے سنجیدگی کے ساتھ اس سے قبل اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے۔ تو حکومت سندھ کوشاں ہے کہ عوام کو زیادہ سے زیادہ مونسون کے اسپیل میں ریلیف مل سکے۔ جی اچھا عمر اسحاق، اب کی بار یہ میک شور کیا گیا ہے کہ نالے اوور فلو نہیں ہوں گے یا شہر نہیں ڈوبے گا؟ جی اسامہ، بالکل یہ ایک روایت رہی ہے حکومت سندھ کی، ان کے وزراء کی اور جو کہ بلدیاتی قیادت ہے ان کی، کہ ہم نے اپنی تمام تر تیاریاں مکمل کر رکھی ہیں۔ اس بار بھی اسی نوعیت کی جو ہے کچھ دعوے اور دورے سامنے آتے ہیں ایڈمنسٹریٹر کراچی کے بھی، اسی کے ساتھ ساتھ وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ کی بھی، کہ تمام تر تیاریاں ہم نے اپنی مکمل کر لی ہیں، تمام تر تیاریاں آخری مراحل میں داخل ہیں، صفائی ستھرائی کا کام تیزی سے جاری ہے۔ عوام کو ریلیف نہیں ملے گا، لیکن جب پانی آتا ہے تو اس کے بعد یقینی طور پر لوگوں کے گھروں میں بھی پانی آتا ہے، سڑکوں پر بھی پانی آتا ہے، عوام کو ریلیف نہیں مل پاتا ہے، کہ یقینی طور پر یہ تمام اقدامات جو حکومت سندھ کو اٹھانے کی ضرورت ہے، اور جو دعوے کرتی ہیں، دورے کیے جاتے ہیں ان کی جانب سے، اس پر سنجیدگی سے جو ہے اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے تاکہ عوام کو مونسون کے اسپیل میں زیادہ زیادہ ریلیف مل سکے۔ جی ٹھیک ہے، ہمارے نمائندہ عمر اسحاق ہمیں تمام تر تفصیلات بتا رہے تھے، آپ کا بے حد شکریہ۔ اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ شہر قائد میں پلاسٹک کی تھیلیوں پر مکمل طور پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ شہری پلاسٹک بیگز کے استعمال کی حوصلہ شکنی کریں۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے کہا ہے کہ شہری پلاسٹک بیگز کے استعمال کی حوصلہ شکنی کریں اور پابندی کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کر دیا گیا ہے۔ پلاسٹک کی تھیلیوں کو قبضے میں لے کر متعلقہ دکانداروں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ پلاسٹک کی تھیلیوں پر پابندی سے متعلق ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے اپنے ویڈیو بیان میں کہا کہ رواں ماہ 15 جون سے پلاسٹک کی تھیلیوں پر پابندی کا آغاز ہو گیا ہے۔ شہری دکاندار، تاجر اور مینوفیکچررز پابندی کو یقینی بنانے میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں۔ بیرسٹر مرتضی وہاب کا کہنا تھا کہ ماہرین ماحولیات اس بات پر متفق ہیں کہ پلاسٹک کی تھیلیاں ماحولیاتی آلودگی کی بڑی وجہ ہیں۔ پلاسٹک کی تھیلیاں برساتی نالوں کے چوک ہونے کی بھی ایک بہت بڑی وجہ ہیں۔ شہری پلاسٹک بیگ کے استعمال کی حوصلہ شکنی کریں۔ مرتضی وہاب نے عوام سے اپیل کی کہ تمام اسٹیک ہولڈرز، ضلع انتظامیہ، سرکاری ادارے اور KMC کے ساتھ اس زمن میں بھرپور تعاون کریں۔ ہمیں اچھا شہری ہونے کا ثبوت دینا ہے۔ KMC نے ایک بڑا اہم فیصلہ کیا ہے جس کے تحت پلاسٹک کے جو شاپنگ بیگز ہیں ان کے اوپر مکمل پابندی لگا دی گئی ہے، اور اس کا اطلاق کراچی بھر کے اندر 15 جون سے سٹارٹ ہو رہا ہے۔ میں شہریوں سے مخاطب ہو کے شہریوں سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ اس کام میں وہ ضلع انتظامیہ کا، KMC کا، تمام سرکاری اداروں کا ساتھ دیں، ان کی مدد کریں، چونکہ میں سمجھتا ہوں کہ تمام انوائرمنٹل ایکسپرٹس اس بات پہ ایڈوائز کرتے ہیں سرکاری اداروں کو کہ یہ جو پلاسٹک کے شاپنگ بیگز ہیں یہ ہماری انوائرمنٹ کے لیے بڑے خطرناک ہیں اور ہماری انوائرمنٹ کی ڈیگریڈیشن میں اپنا بہت ہی کردار ادا کرتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ فیصلہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا اور فیصلہ پہلے کیا بھی گیا، لیکن بدقسمتی کے ساتھ اس کو پراپرلی انفورس نہیں کیا جا سکا۔ اب کی بار KMC نے، سالڈ ویسٹ نے، DMCs نے، ہمارے جو ضلعی انتظامیہ سب نے مل کر یہ فیصلہ کیا ہے، اور اس کی روک تھام کے لیے مل کر ایک کنسرٹڈ ایفرٹ کے ساتھ ہم آگے بڑھ رہے ہیں، اور آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا کریک ڈاؤن کا آغاز ہو گیا ہے، اور مختلف دکانوں پہ، مختلف مقامات پر ہماری ٹیمیں گئی ہیں اور انہوں نے تھیلی
थैलियों को कॉन्फिस्केट करके उनको सील करके वापस उठा लिया है। तो मैं जहां उन मैन्युफैक्चरर से, जहां उन दुकानदारों से रिक्वेस्ट कर रहा हूं, उसके साथ साथ मैं शहरियों से गुजारिश करूंगा कि उन थैलियों के इस्तेमाल से गुरेज करें। थैलियों का इस्तेमाल जब वो करते और अभी आपको बताएं कि बल्दिया उज़्मा कराची के महकमा इंसदाद तजावुज़ात की प्लास्टिक बैग के इस्तेमाल के खिलाफ आगाही मुहिम जारी है। महकमा एंटी इंक्रोचमेंट के अमले ने शॉपिंग मॉल्स और बाज़ारों में आगाही पम्फलेट्स तकसीम किए। डिस्ट्रिक्ट साउथ में मार्केटों और बाज़ारों में शॉपिंग बैग पर पाबंदी से मुतालिक ऐलानात भी कराए गए। बल्दिया उज़्मा कराची के महकमा इंसदाद तजावुज़ात के प्लास्टिक बैग के इस्तेमाल के खिलाफ आगाही मुहिम जारी है। महकमा एंटी इंक्रोचमेंट के अमले ने शॉपिंग मॉल्स और बाज़ारों में आगाही पम्फलेट्स तकसीम किए। डिस्ट्रिक्ट साउथ में मार्केटों और बाज़ारों में शॉपिंग बैग पर पाबंदी से मुतालिक ऐलानात भी कराए गए। इसी हवाले से बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है डायरेक्टर लैंड एंटी इंक्रोचमेंट बशीर सिद्दीकी साहब ने। सर, सबसे पहले आपको वेलकम करेंगे। सर, बताइएगा, आपकी जानिब से आगाही मुहिम का आगाज हो गया है, अवाम का कैसा रिस्पॉन्स है? सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, ये एडमिनिस्ट्रेटर मुर्तज़ा साहब की जो है वो खुसूसी हिदायत है, तो इस पे हमने ये काम जो शुरू किया है, सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट साउथ से हमने इसके शुरू किया आवाम के आगाही के लिए। पेनाफ्लेक्स तमाम साउथ की मार्केटों में पेनाफ्लेक्स लगाए हैं, ऐलानात कराए हैं और पम्फलेट भी हर दुकानदार को तकसीम किए हैं। और 3 दिन हो गए हमें ये रोजाना हमारी प्रैक्टिस रही है और लोगों को आगाह किया है कि इस प्लास्टिक बैग से कराची का एनवायरनमेंट जो है वो तबाह हो रहा है, खराब हो रहा है। कराची के तमाम जो नाले हैं जिसमें अंदरूनी वाटर एंड सीवरेज बोर्ड के नाले हैं, उनमें जो चौकिंग हो रही है वो इन प्लास्टिक बैग की वजह से हो रही है। इस पर ये एक्शन लिया है सिंध गवर्नमेंट ने और बल्दिया उज़्मा कराची ने, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रिस्पांस शुरू हुआ है। दुकानदार जितने हैं वो ताउन कर रहे हैं। आज हमने जो है कार्रवाई शुरू की है, जहां जहां भी दुकानों पे हमें प्लास्टिक बैग नजर आ रहे हैं, हम वहां से वो प्लास्टिक बैग उठा रहे हैं और उन सबको आह्वान करना शुरू कर दिया है। आज तकरीबन 1 से 1.5 लाख बैग, 50,000 बैग तो एक जगह से, बाकी तमाम छोटी बड़ी जगहों से 1 से 1.5 लाख शॉपिंग बैग हमने कब्जे में लिए हैं और दुकानदारों को जहां से बरामद उनको सबको वार्न किया है। अच्छा बशीर साहब, ये भी जानना चाहेंगे कि आवाम ने जो है यकीन दहानी करवाई है आपके अमले को कि अब हम प्लास्टिक बैग्स इस्तेमाल नहीं करेंगे? जी बिल्कुल, देखें, ये कराची की आवाम के लिए बेहतरी है इसमें, और इसमें बड़ा हौसला अफजा हमें आवाम की तरफ से जो है वो हमें बिल्कुल ऐसा हुआ है। जहां जहां जा रहे हैं लोग हमें अप्रिशिएट कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि ये काम होना चाहिए इस कराची शहर के लिए। आप देखेंगे कि रोडों और फुटपाथों के नालों के अलावा रोडों और फुटपाथों पे ये आपको उड़ते हुए नजर आते हैं। ये गलियों बाजारों में लोग देखेंगे जब उनको ये कचरा चुनने वाले इन पर आग लगा रहे होते हैं, तो इससे पूरी कराची की जो है एनवायरनमेंट मुतासिर हो रही है। आवाम बहुत खुश है, लेकिन उसके साथ साथ आवाम ये कह रही है कि इस पर अगर सख्ती से पाबंदी की जाए, जैसे कुछ अरसे बाद जो है वो पाबंदी लोग जो है दोबारा शुरू कर देते हैं, उस पर हमने कहा है कि इंशाल्लाह कोशिश करेंगे इसको मुस्तकिल तौर पे करें। और जहां भी प्लास्टिक की यहाँ पर शॉपर नजर आ रहे हैं, दुकानदार हमें देख के अब वो उठा के हमें वापस कर रहे हैं, दे रहे हैं। उम्मीद है इंशाल्लाह ताला एक एकदम एडमिनिस्ट्रेटर कराची ने कराची को खूबसूरत बनाने के लिए किया है, इंशाल्लाह इस पर जल्द अमल होगा। अच्छा बशीर साहब, ये भी जानना चाहेंगे कि ये मुहिम जो है महदूद मुद्दत के लिए है, कब तक जारी रहेगी ये मुहिम? देखिए, ये अभी तो हमने एक डिस्ट्रिक्ट में शुरू किया है और इंशाल्लाह कोशिश होगी कि 2-3 दिन के बाद अब दूसरे डिस्ट्रिक्ट को में जाएं, फिर तीसरे डिस्ट्रिक्ट में। और ये मुहिम जब चल रही, जैसे आपके चैनल के तवज्जो से जब ये लोग आपकी ये न्यूज देखेंगे तो इंशाल्लाह मैं समझता हूँ कि पूरी कराची के लोग जो है ये आपका चैनल बहुत बाकायदगी से देखते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ऑलरेडी जो है ये मैसेज जा रहा होगा और बहुत जल्द इंशाल्लाह ताला इस कराची के अवाम जो है इन जो एनवायरनमेंट खराब करने वाली चीजें उनसे अपनी जान छुड़वाएंगे इंशाल्लाह। अच्छा बशीर साहब, इस मुहिम की कामयाबी के कितने हद तक चांसेस है? क्या समझते हैं कि कितनी % अवाम जो है इस बात पे मुत्तफिक हो जाएगी? देखिए, मानसून की आमद है, कराची में बारिशें का जो है अब महकमा मौसमियात ने कहा है कि अब कुछ ज्यादा होंगी
اور یہ جو نالے اور یہ جو گلیوں میں چھوٹے بڑے نالے ہیں، یہ صرف ان شاپنگ بیگ کی وجہ سے ہی جو ہے بلاک جس میں آتی ہے. تو عام عوام، جتنے بھی عام عوام ہے، وہ بھی اس کا اگر خیال کریں گے تو میں یہ سمجھتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو مونسون کی بارشیں ہیں، اس میں جو ہے یہ بارشیں ہمارے لیے باعث جو ہے رحمت بنے گی، باعث زحمت نہیں بنے گی. اور مجھے امید ہے کہ کراچی کے عوام پڑھی لکھی عوام ہے، سمجھدار ہے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ جو ہے ہمارے ساتھ ہوں گے. اور بہت مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ ہم اس میں کامیاب ہو جائیں گے. میں اتنا ضرور کہتا ہوں کہ 15 سے 20 دن میں ہم انشاءاللہ 80% یا 85% جو ہے اپنا ٹارگیٹ اچیو کر لیں گے. ٹھیک ہے، آپ کا بہت شکریہ بشیر صدیقی صاحب، آپ نے میٹرو ون نیوز کو اپنا قیمتی وقت دیا. خبروں کا سلسلہ جاری ہے، حاضر ہوں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور ابھی آپ کو بتائیں کہ ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے کہا ہے کہ برساتی پانی کی نکاسی کے لیے تمام متعلقہ اسٹیک ہولڈرز کا آپس میں باہمی رابطہ انتہائی ضروری ہے. برساتی پانی کی نکاسی کے لیے تمام تر دستیاب وسائل اور افرادی قوت کو یقینی بنایا جا رہا ہے. ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے ڈپٹی کمشنر ضلع جنوبی کیپٹن ریٹائرڈ عبدالستار عیسانی کے ہمراہ برساتی نالوں کی جاری صفائی اور بارش کے پانی کی نکاسی کے انتظامات کا جائزہ لیا. انہوں نے سولجر بازار جوبلی اور پولیس ہیڈ کوارٹرز گارڈن نالے سمیت ریگل چوک برساتی نالے کا بھی معائنہ کیا. دورے کے دوران ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے کہا کہ عوام کی جان و مال کا تحفظ حکومت سندھ کی اولین ترجیح ہے. بارشوں سے ہونے والے ممکنہ نقصانات سے بچاؤ اور برساتی پانی کی نکاسی کے لیے تمام متعلقہ اسٹیک ہولڈرز کا آپس میں باہمی رابطہ انتہائی ضروری ہے. عوام کو فوری ریلیف فراہم کرنے کے لیے اور برساتی پانی کی نکاسی کے لیے تمام تر دستیاب وسائل اور افرادی قوت کو یقینی بنایا جا رہا ہے. دورے کے دوران ڈی ایم سی ساؤتھ اور سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے افسران بھی ان کے ہمراہ موجود تھے. ڈپٹی کمشنر ضلع جنوبی کیپٹن ریٹائرڈ عبدالستار عیسانی نے کہا ہے کہ مونسون میں کسی بھی ایمرجنسی صورتحال سے نمٹنے کے لیے پیشگی کنٹیجنسی پلان بنایا جائے. ضلع جنوبی کے اولڈ ایریاز میں نکاسی آب میں خامیوں کو دور کیا جائے. قائم مقام کمشنر کراچی و ڈپٹی کمشنر جنوبی کیپٹن ریٹائرڈ عبدالستار عیسانی کی زیر صدارت مونسون کی تیاریوں سے متعلق اہم اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں کے ایم سی، ڈی ایم سی جنوبی، کراچی واٹر بورڈ، کے ڈی اے، پی ڈی ایم اے اور سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے افسران سمیت ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ون تبریز صادق مری اور تمام اسسٹنٹ کمشنرز نے شرکت کی. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر ضلع جنوبی کیپٹن ریٹائرڈ عبدالستار عیسانی نے کہا کہ کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن، کراچی واٹر بورڈ اور ڈسٹرکٹ میونسپل کارپوریشن کی مشاورت سے پیشگی کنٹیجنسی پلان مرتب کیا جائے. نشیبی علاقوں کی نشاندہی کی جائے. شہریوں کو مشکلات سے بچانے کے لیے ضلع انتظامیہ تمام وسائل بروئے کار لائے اور اس سلسلے میں جامع پلان مرتب کیا جائے تاکہ سندھ حکومت اور پی ڈی ایم اے سمیت متعلقہ حکام کو آگاہی دی جا سکے. انہوں نے کہا کہ ضلع جنوبی کے اولڈ سٹی ایریاز میں نکاسی آب میں خامیوں کو دور کیا جائے. چھوٹے بڑے برساتی نالوں پر نظر رکھی جائے. اگر کہیں کوئی مسئلہ ہے تو اسے حل کیا جائے تاکہ آنے والے مونسون میں برساتی پانی شہر سے آسانی سے گزر جائے. اس معاملے پر کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. اور اب رخ کریں گے کراچی کے ضلع ویسٹ کا. آپ کو بتائیں کہ ضلع ویسٹ میں ضلع انتظامیہ اور محکمہ اینٹی انکروچمنٹ پولیس کا تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن. منگو پیر ناگن میں قبضہ شدہ ایکڑ سے زائد سرکاری اراضی واگزار کرا لی گئی ہے، جبکہ کمشنر ویسٹ غلام قادر تالپور کہتے ہیں کہ سب ڈویژن منگو پیر میں تجاوزات کے خلاف آپریشن کو تیز کر دیا گیا ہے. سرکاری لینڈ پر قبضہ کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا. اب تک 1000 ایکڑ سے زائد زمین واگزار کرائی جا چکی ہے. ڈسٹرکٹ ویسٹ میں ضلع انتظامیہ اور اینٹی انکروچمنٹ پولیس کا
तजावुजात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन। मंगोपीर में कब्जा शुदा 1 एकड़ से जायद सरकारी इराजी वागुजार करा ली गई। डिप्टी कमिश्नर वैस गुलाम कादिर तालपुर कहते हैं कि सब डिवीजन मंगोपीर में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन तेज कर दिया गया। सरकारी लैंड पर कब्जा किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अब तक 1000 एकड़ से जायद जमीन वागुजार कराई जा चुकी है। एडमिनिस्ट्रेटर जिला कौंसिल कराची नूर हसन जोकियों ने कहा है कि जिला कौंसिल तारीखी अहमियत का हामिल इदारा है। इसकी खिदमत में हमेशा पेश रहेंगे। हर शोबे को मिसाली बनाना हमारा अज़्म है, जिसके लिए हम काविशें भी कर रहे हैं। जिला कौंसिल के मरकजी ऑफिस में प्रॉपर्टी, स्टेट और टैक्स के महकमे की कारकर्दगी का जायजा लेते हुए एडमिनिस्ट्रेटर जिला कौंसिल कराची नूर हसन जोकियों ने कहा कि पाकिस्तान एक तरक्की पजीर मुल्क है, जहाँ रियासती निज़ाम चलाने के लिए मुख्तलिफ टैक्स लागू किए जाते हैं ताकि जो टैक्स आमदन हासिल हो वो अवाम की फलाह बहबूद में लगाई जाए। ये सिलसिला वफाकी सूबों और शहरी हुकूमत में नाफिज है। उन्होंने कहा कि हमारी हुदूद कराची के देही इलाकों पर मुश्तमिल है, जहां टैक्स निज़ाम को सहल बनाया गया है ताकि लोग अपना कौमी फरीज़ा सहूलत के साथ अदा करें, लेकिन जहां हर चीज़ में कामयाबी के लिए लगन की ज़रूरत है, सबसे अहम होती है। कहा कि मौजूदा वक्त इसमें जो कमी देखने में आ रही है, टैक्स का अमला उसमें बेहतरी लाए। जिम्मेदार आमदन में इजाफे के लिए मैदान अमल में रहकर अपने उमूर अंजाम दे। उन्होंने हिदायत दी कि जिसकी जो जिम्मेदारी है वो इसको एहसन तरीके से अदा करे। महकमा प्रॉपर्टी, स्टेट टैक्स जो भी काम अंजाम देने का इरादा रखता हो उसकी बाकायदा मंजूरी और तमाम रिकॉर्ड मौजूद होना लाजमी है। दोनों महकमे नहायत अहम है। यहाँ के किसी अमले को कोई मसाइल दरपेश है तो आगाह करे, इसका हल किया जाएगा। प्रॉपर्टी कफालत और टैक्स आमदन में इजाफा वक्त की अहम जरूरत है। टैक्स से हासिल शुदा रकम से इलाकाई उमूर ज्यादा बेहतर अंदाज में हल किए जा सकते हैं। अपने महकमे को ऐसा बनाने के लिए इसकी मिसालें दी जाएं। इब्तदा में हर काम मुश्किल होता है, अगर हिम्मत और मेहनत से काम जारी रखा जाए तो कामयाबी जरूर मिलती है। हमारे इदारे के असासे जहां भी हैं, हम उनके निगरानी अमीन के तौर पर कर रहे हैं। इस मौके पर चीफ ऑफिसर अयाज हमीदुल्लाह बलोच, अफसर मालियात इफ्तिखार डायो, डायरेक्टर एडमिन शरीफ शेख, डायरेक्टर प्रॉपर्टी वसीमुल्लाह सिद्दीकी, परचेज ऑफिसर मुश्तबा खान, टैक्स ऑफिसर जुहेब बलोच, डायरेक्टर इश्तहारात आगा तुफैल, डिप्टी डायरेक्टर फैसल राजपूत और दीगर भी मौजूद थे। और अभी आपको बताएं कि एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया शर्की रहमतुल्लाह शेख ने कहा है कि मुतालियाती ज़ौक़ पूरा करने के लिए लाइब्रेरियों के किरदार को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। बच्चों और नौजवानों को पार्कों, मैदानों, लाइब्रेरियों के जरिए हम मसरूफ़ रखना चाहते हैं। मस्बत सरगर्मियाँ उजागर करने के लिए हर लिहाज से काम करने की कोशिश की है। मरहलावार लाइब्रेरियों की हालत ज़ार दुरुस्त बना रहे हैं। बल्दिया शर्की की जानिब से शफी मोहम्मद दहलवी लाइब्रेरी की तज़ीन व आराइश मुकम्मल हो गई। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया शर्की रहमतुल्लाह शेख ने सुप्रिटेंडिंग इंजीनियर सलमान मेमन, डायरेक्टर लाइब्रेरीज तलश शकील, डायरेक्टर्स तौकीर अब्बास, जफर इकबाल, आगा समीर और असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर नदीम जैदी के हमरा शफी दहलवी लाइब्रेरी और खालिद बिन वलीद हॉकी ग्राउंड का मुआयना किया। शफी दहलवी लाइब्रेरी में तज़ीनो आराइश के काम पर क़ारीन ने एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया शर्की रहमतुल्लाह शेख को ज़बरदस्त अल्फाज में सराहा और कहा कि सालों से इस लाइब्रेरी में आ रहे हैं, लेकिन पहली मरतबा इस लाइब्रेरी में ज़बरदस्त काम हुआ है जो कि काबिल तारीफ भी है। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया शर्की रहमतुल्लाह शेख ने क़ारीन का शुक्रिया अदा किया और कहा कि कोशिश कर रहे हैं कि अवामी फलाह बहबूद के लिए जितने काम कर सकते हैं वो किए जाए। लाइब्रेरियों की जानिब बच्चों और नौजवानों को राग़िब करने के लिए लाइब्रेरियों की सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए इक़दाम किए हैं, जिसके बाद मरहलावार लाइब्रेरियाँ बेहतरी की जानिब गामज़न है। रहमतुल्लाह शेख का कहना था कि आज भी मुतालियाती ज़ौक़ पूरा करने के लिए लाइब्रेरियों के किरदार को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। मुतालियाती ज़रूरियात पूरी करने के लिए लाइब्रेरियों का आज भी वही किरदार है जो कल था। बच्चों और नौजवानों को पार्कों, मैदानों, लाइब्रेरियों के जरिए मसरूफ़ रखना चाहते हैं। इस मौके पर उन्होंने शफी दहलवी लाइब्रेरी से मुत्तसिल खालिद बिन वलीद हॉकी ग्राउंड का भी मुआयना किया और मौजूद अफसरान को हिदायत भी जारी की।
ایڈمنسٹریٹر ضلع کونسل کراچی نور حسن جوکیو نے کہا ہے کہ نیا بجٹ ترقی کے سفر میں نئے باب کا آغاز ہوگا. نئے مالی سال کے بجٹ میں عوام کو بہتر سہولیات سے مستفید کریں گے. ایڈمنسٹریٹر ضلع کونسل کراچی نور حسن جوکیو کی زیر صدارت آئندہ مالی سال کے بجٹ کے حوالے سے اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں چیف آفیسر ایاز حمید اللہ بلوچ، افسر مالیات افتخار ڈائیو، ڈائریکٹر ایڈمن شریف شیخ، ڈائریکٹر پراپرٹی وسیم اللہ صدیقی، ڈپٹی فائنانس آفیسر توفیق جوکیو سمیت دیگر متعلقہ افراد شریک ہوئے. بریفنگ میں بتایا کہ بجٹ کو متوازن بنانے کے لیے تمام محکموں نے مثالی کردار ادا کیا ہے. امید ہے کہ نئے سال کا بجٹ عوام کے لیے شاندار ثابت ہوگا. اس موقع پر ایڈمنسٹریٹر نور حسن جوکیو کا کہنا تھا کہ حکومت سندھ کی ہدایات کی روشنی میں بجٹ تشکیل دیا ہے. ترقیاتی بجٹ میں اضافہ کر کے غیر ترقیاتی بجٹ میں خاطر خواہ کمی کی گئی ہے. عالمی مہنگائی کے سبب ترقیاتی اسکیموں میں مٹیریل کے حوالے سے جو مسائل آیا ہوئے ہیں ان کا مربوط حکمت عملی سے حل نکالا گیا ہے. غرض کے ہر سمت سے عوام کی بہتری کے لیے اس میں ہونے والی ہماری کاوش اہلیان کو عملی شکل میں نظر آئے گی. نور حسن جوکیو کا کہنا تھا کہ نئے مالی سال کے بجٹ میں عوام کو بہتر سہولیات سے مستفید کریں گے. یونین کونسل کی سطح پر جو کام نامکمل ہیں انہیں تکمیل کی جانب تیزی سے لے جا رہے ہیں تاکہ نئی اسکیم کا جلد از جلد اجرا ممکن ہو سکے. نیا بجٹ ترقی کے سفر میں نئے باب کا آغاز ہوگا. اپنی طرف سے کاوش کر رہے ہیں، کامرانی ضرور حاصل ہوگی. اہل علاقہ سے کیا گیا ہر وعدہ پورا کرنا ہمارے لیے اعزاز ہے جس کے لیے ہم سرگرم ہیں. انتظامیہ کی نااہلی کے سبب ڈسٹرکٹ کورنگی ناکارہ سیوریج سسٹم کے تحت سڑکیں کھڈوں سے بھر گئیں. کورنگی نمبر 1.5 کی شاہراہ خستہ حالی کا شکار ہے جبکہ گرین بیلٹ کچرے سے بھرا ہوا ہے. شہر قائد میں بوسیدہ سیوریج کا نظام شاہراہوں کی خستہ حالی کی وجہ بننے لگا. کراچی کے علاقے کورنگی نمبر 1.5 پر واقع شاہراہ انتظامیہ کی نااہلی اور غفلت سے تباہی کا شکار ہو گئی. شاہراہ پر جگہ جگہ کھڈے عوام کو پریشانیوں میں مبتلا کرنے لگے ہیں. شہری کہتے ہیں کہ اس خستہ حال شاہراہ پر روز حادثات ہوتے ہیں جبکہ ہر نمائندہ یہاں سے گزرتا ہے مگر کوئی کام نہیں کرواتا. 48 کا ایریا ہے یہ ہمارا، صحیح ہے نا. یہاں پر ہر وقت کا پانی جمع ہوتا رہتا ہے، کچرا کوڑی کے اندر کچرا جمع رہتا ہے. یہ روڈ اتنا خراب ہے، قبرستان کا روڈ ہے، یہاں سے ہر بندہ گزرتا ہے یہاں سے، لیکن توجہ کوئی نہیں دے رہا ہے ادھر نا. تو آئے دن کا مسئلہ ہے، یہاں پر لائن ہر وقت پانی بھرا رہتا ہے، روڈ خراب ہے، لائٹ پرابلم اتنی ہو رہی ہے، بہت زیادہ ہو رہی ہے، پانی کی پریشانی ہو رہی ہے، پانی نہیں آتا، کبھی آ رہا ہے کبھی نہیں آ رہا ہے. 18 انچ کی لائن پہلے بھی ڈلی ہوئی تھی، پھر بعد میں بھی 18 انچ کی لائن ڈال دی انہوں نے. تو میری شاپ کے اوپر ٹھیکیدار کھڑا ہوا تھا، انجینئر بھی تھا. میں نے ٹھیکیدار سے کہا یار آپ 15 انچ کی لائن ڈال رہے ہیں، بولا 15 کی. میں نے کہا 18 کی، اس سے زیادہ نہیں ہے. تو انجینئر صاحب بھی کھڑے ہوئے تھے، انہوں نے کہا کتنے کی ہونی چاہیے. میں نے بھائی یہ 3 فٹ کی ہونی چاہیے، 36 انچ کی. تو یہ سیوریج لائن جب سے ڈالی ہے 2 مہینے بعد یہ چوک شروع ہو گئی. یہ یہاں سے بھی بہ رہا ہے، یہ یہاں سے یہ آپ دیکھیں یہ مین ہول ٹوٹ گیا، پیچھے سے ٹوٹ گیا. پھر وہ کا وہی مسئلہ ہے، نہ کوئی آدمی ایک کوئی چیز پراپر صحیح طریقے سے بنائے. کتنا ٹائم ہو گیا بھائی، یہ روڈ ٹوٹا ہوا ہے، پانی بھرا رہتا ہے، گندگی اتنی بڑی بھی ہے کہ گاڑیاں جانا آنا مشکل ہے. بچے اسکول جانے سے تنگ ہے، روڈ پہ گاڑیاں چل رہی ہیں، پانی بھرا رہتا ہے، بالکل کوئی رستہ نہیں بنانے والا، کوئی سننے والا ہے ہی نہیں. جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار شاہراہ پر روشنی کا بھی کوئی معقول انتظام موجود نہیں، جس کی وجہ سے رات کے اوقات میں شاہراہ پر حادثات ہونا روز کا معمول بن گیا. جبکہ گرین بیلٹ پر کچرا علاقے میں تعفن پھیلا رہا ہے جس کی وجہ سے شہری مختلف امراض کا بھی شکار ہو رہے ہیں. اس موقع پر عوام نے متعلقہ حکام سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ جلد ضلع کورنگی میں شاہراہوں کی مرمت کروائی جائے. کیمرامین رشید علانہ کے ساتھ سید نعمان گل، میٹرو ون نیوز، کراچی. شہر کراچی کے علاقے لانڈی 36B کا جاوید شہید پارک انتظامیہ کی غفلت کے باعث تباہی کے دہانے پر پہنچ گیا. پارک میں نہ لائٹ کا انتظام ہے، نہ ہی بیٹھنے کی کوئی جگہ، جبکہ حالات کا فائدہ اٹھا کر نشئی افراد نے پارک میں اپنے ڈیرے ڈال لیے. کراچی میں ایک جانب کراچی کے پارکوں کی تزئین و آرائش جاری ہے، وہیں کراچی کے علاقے لانڈی 36B کا جاوید شہید پارک انتظامیہ کی نظروں سے اوجھل ہو کر تباہی کی داستان سنا رہا ہے. پارک میں نہ ہی لائٹ کا انتظام ہے، نہ ہی بیٹھنے کی کوئی جگہ. پارک میں لگی گرل بھی منشیات کے عادی افراد نکال چکے ہیں. اندھیرے میں ڈوبے پارک کو اب چرسی مافیا نے اپنی گرفت میں لے رکھا ہے.
पार्कों की ज़बोहाली पर इलाका मकीन सिंध हुकूमत से नाला दिखाई दिए। कहते हैं कि पार्क की मुनासिब देखभाल न होने से हम सस्ती तफरीही सहूलियात से महरूम हैं। कचरे के अंदर जो इस टाइम इतना पॉइजन फैला हुआ है जिसकी वजह से बीमारियां फैल रही हैं। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों के लिए देखते रहिए मेट्रो वन न्यूज़।